बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं। पाकिस्तान के हालात वाक़यात, सियासी सूरत हाल आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा तसादुम हमें होता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि पैगामात दिए जा रहे हैं कि पाकिस्तान तो यही चलेगा और फ़ैसला मैंने करना है कि पाकिस्तान कैसा होगा, फ़ैसला मैंने करना है कि कौन चोर है और कौन नहीं, फ़ैसला मैंने करना है कि पाकिस्तान को चलाना कैसे है। ये अब खुले आम पैगामात दिए जा रहे हैं। और ये पैगामात क्यों दिए जा रहे हैं? ये पैगामात इसलिए दिए जा रहे हैं कि एक बहुत बड़ी तहरीक, बहुत बड़ा तहर्रुक, बहुत बड़ा एहतजाज और बहुत ज़्यादा दबाव जो है वो आ चुका है, और उस दबाव को ज़ाया करने के लिए, उस दबाव को ज़ायल करने के लिए इस तरह के बयानात और इस तरह की गिदड़ भपकियाँ जो हैं वो दी जा रही हैं। और अब खुलेआम टेलीविज़न चैनल्स पे बैठ के कहा जा रहा है कि ना ही जमहूरी पाकिस्तान मिलेगा और ना ही कायदे आज़म का पाकिस्तान मिलेगा, और यही पाकिस्तान है जिसने रहना है रहे, जिसने नहीं रहना ना रहे। और ये बातें वो कर रहे हैं कि जो कि ISPR के गैर सरकारी तर्जुमान हैं, जो कि अपने आप को फ़ौज का हकीकी तर्जुमान समझते हैं। ये वो बातें सब कुछ की जा रही हैं और खुलेआम की जा रही हैं और टेलीविज़न चैनल्स पे लाइव प्रोग्राम्स में की जा रही हैं। और अगर ये बात कोई और करे, कोई जर्नलिस्ट करे, कोई सियासतदान करे, कोई शहरी करे और ये कहे कि कायदे आज़म का पाकिस्तान आपको नहीं मिल सकता, तो यही पाकिस्तान होगा जो गुंडागर्दी चल रही है, जो फाशिस्ट अप्रोच, फाशिस्ट इक़दामात चल रहे हैं, डिक्टेटरशिप चल रही है, गैर जमहूरी, गैर आइनी, गैर कानूनी पाकिस्तान इस वक्त चल रहा है। अगर कोई आम आदमी ये कहे, बल्कि आम नहीं बल्कि अपोजिशन का कोई सियासतदान भी कहे या कोई सहाफ़ी कहे, तो उसे उठाकर जेल में डाला जा सकता है। लेकिन अब चूँकि देने वाले पैगाम फैसल वाडा साहब हैं, इसलिए वो बड़े ज़ोर शोर से ये बात कह रहे हैं। तो इसी तरह की ये सारी गुफ्तगू हो क्यों रही है? वो इसलिए हो रही है कि प्रेशर बहुत आ चुका है, हर तरह का दबाव है, इंटरनल प्रेशर भी है, आलमी दबाव भी है। इंटरनल प्रेशर और आलमी दबाव दोनों अगर मिल जाते हैं तो मामलात इनके हाथ से निकल जाते हैं। इसीलिए ये सूरत हाल इस तरफ जा रही है। इमरान खान साहब ने एक ख़त लिखा है और उस ख़त के कुछ मंदरजात और भी सामने आ चुके हैं, और उस ख़त में उन्होंने गैर आइनी तरमीम के नतीजे में बनने वाले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी साहब और एक सो कॉल्ड आइनी बेंच, उसके सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन को ख़त लिखा है। और उस ख़त में अलग अलग खतूत हैं, और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने यह खतूत लेने से इनकार कर दिया था। उसके बाद ये खतूत बजरिया कोरियर कंपनी अरसाल किए गए, और उसके बाद मीडिया को भी ये खतूत जारी कर दिए गए हैं। 349 सफ़हात पर मुश्तमिल हैं, और ये खतूत जो हैं वो आलमी ज़राए अबलाग को भी जारी किए गए हैं, इंसानी हकूक़ की तंजीमों को भी भेजे जाएंगे, उन सब को भेजे जाएंगे, और इनका एक ब्रीफ नोट भी बना के अलग से भेजा जाएगा। इस ख़त में वाज़े तौर पर इमरान खान साहब ने पिछले जो 18 महीनों से जो पाकिस्तान में गैर इंसानी सलूक हो रहा है, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, इंतखाबी कवानीन की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, इलेक्शन चोरी हुआ है, इलेक्शन मैंडेट चुराया गया, 8 फरवरी का इक़दाम है, 9 मई का इक़दाम है, और 16 नवंबर इस्लामाबाद का कत्लेआम है, उस सारे के बारे में बताया है। और ये भी कहा है कि 18 महीनों से उनकी दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा हैं और उनकी सुनवाई नहीं हुई। पहले काजी फाइज ईसा के दौर में, अब उनके दौर में ये काम नहीं हो रहा। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि जो जेल में उनके साथ सलूक किया जा रहा है, गैर इंसानी सलूक जेल में रवा रखा जा रहा है, उसकी तफसील भी बताई, और उन्होंने बाकायदा तारीख बताई है कि किस किस तारीख के साथ उनके साथ जुल्म किया गया। 3 अक्टूबर से 25 अक्टूबर तक उन्होंने कहा है कि कायदे तन्हाई में रखा गया और इन्हें ज़रूरी मराज से महरूम रखा गया, उनके साथ तौहीन अमेज़ सलूक रवा रखा गया, और सिक्योरिटी के बहाने उनके अहल खाना और कानूनी टीम के साथ उनकी मुलाकातों पर पाबंदी है, और मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ़ किस्म के गैर इंसानी सलूक रवा रखे जाते हैं। और उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी के 10,000 से ज़्यादा कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। मियाँ महमूद रशीद, एजाज चौधरी, यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, शाह महमूद कराची उनमें शामिल हैं।
اور مین سٹریم میڈیا پر پی ٹی آئی کے حق میں مواد پر مبینہ سنسرشپ کو تنقید کا نشانہ بنایا، آرٹیکل 19 میں درج بنیادی حقوق کی خلاف ورزی قرار دیا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ عام انتخابات میں مبینہ دھاندلی کی طرف بھی انہوں نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم عدلیہ کو کمزور کرنے کے لیے لائی گئی ہے، اور 100 سے زائد عام شہریوں کے خلاف فوجی ٹرائل کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا، اور سپریم کورٹ پہلے ہی اس طرح کے اقدامات کو غیر قانونی قرار دے چکی ہے، اور یہ ساری باتیں انہوں نے کی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کا فرض بنتا ہے کہ وہ کسٹوڈین بنے اور اپنا کردار ادا کرے۔ اور اسی طریقے سے 26 نومبر قتل عام 42 کارکنوں کی فہرست منسلک کی گئی ہے، 75 افراد کی فہرست الگ سے منسلک کی گئی ہے جو طویل عرصے تک لاپتہ ہیں، اور زخمی اور شہید ہونے والوں کی تفصیل بھی اس میں موجود ہے۔ یہ عمران خان صاحب نے ایک خط لکھا ہے، اور 24 سے 27 نومبر کے درمیان پی ٹی آئی کے 10,000 حامیوں کو گرفتار کیا گیا، یعنی کہ یہ جو حالیہ اقدام ہوا ہے، جو احتجاج ہوا ہے، 10,000 کارکنان کو گرفتار کیا گیا۔ تو یہ صورتحال ہے اس وقت فاسسٹ حکومت کی۔ دوسری جانب ایک اور اہم خبر ہے، اور وہ خبر ہے جناب 9 مئی کے 10 ملزمان کی ضمانتیں جو ہیں، جو سزا سنائی گئی تھی، ان کو رہا کرنے کا حکم دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے۔ 10 مئی کو 9 مئی کے نتیجے میں 10 مئی کو انہیں گرفتار کیا گیا تھا، اور 10 مجرمان کی سزا معطل کر کے انہیں رہا کرنے کا حکم دیا ہے، اور یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں معاملہ تھا۔ جسٹس محسن اختر کیانی اور سردار اعجاز اسحاق جسٹس صاحب ان کی عدالت میں تھا۔ 9 مئی کو ہونے والی گرفتاری کے بعد 10 مئی کو 2023 کے احتجاج پر ان کے خلاف مقدمات درج کیے گئے، اور 25,000 روپے کے مچلقوں کے عوض انہیں ضمانت پر رہا کیا گیا ہے، اور انسداد دہشت گردی عدالت نے 22 نومبر 2024 کو ملزمان کو مجموعی طور پر 5 سے 10 سال ماہ قید کی سزا سنائی تھی۔ اور ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا ہے کہ فیض آباد میں پولیس پر حملے اور پولیس چوکی جلانے کا الزام ہے، ریکارڈ کے مطابق کوئی ایک بھی ملزم جائے وقوع سے گرفتار نہیں کیا گیا، کوئی ایک ملزم بھی جائے وقوع سے گرفتار نہیں ہوا، اور وکیل کے مطابق دہشت گردی کی کئی دفعات سے بری کر دیا گیا، اور ایک چھوٹی سزائیں دی گئیں، اور اس لیے اپیل کنندگان کے وکیل نے سزائیں معطل کرنے کی استدعا کی۔ فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ٹرائل کورٹ نے سی سی ٹی وی فوٹیج اور دیگر شواہد کی بنیاد پر سزا سنائی۔ پروسیکیوٹر نے مجرمان کی سزا معطل کرنے کی وکیل کی استدعا کی مخالفت کی۔ چارج شیٹ کے مطابق سزا پانے والے 10 میں سے 5 افغان شہری ہیں، تو عدالت نے سرکاری موقف مسترد کیا اور انہیں رہا کرنے کا حکم دیا، اور یہ بھی کہا کہ جو ملزمان غیر ملکی ہیں بقول پروسیکیوٹر کے، ان کے شناختی کارڈ آپ جمع کر لیں، اور ہر سماعت پر یہ لوگ جو ہیں وہ عدالت آیا کریں گے، اپیل جب تک زیر سماعت ہے۔ تو یہ حکم ایک صادر ہوا۔ اسی طریقے سے جناب آج 9 مئی کے حوالے سے بھی جو فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ٹرائل ہے، یہ معاملہ بھی زیر سماعت رہا، اور اس میں جو آج سماعت ہوئی اس میں کچھ ایسی باتیں کی گئیں جس پہ سردار لطیف خان کھوسہ نے جواب دینے کی کوشش کی گئی، تو انہیں بولنے نہیں دیا گیا۔ جواد ایس خواجہ صاحب سابق چیف جسٹس آف پاکستان، ان کے وکیل ہیں احمد حسین، وہ دلائل دے رہے ہیں، اور ان سے پوچھا گیا جسٹس مسرت ہلالی نے کہ 16 دسمبر یعنی کہ اے پی ایس کا جو سانحہ ہوا اور 9 مئی والے شہریوں میں کیا فرق ہے۔ محمد علی مظہر نے پوچھا کہ آرمی ایکٹ کی شک 21D کو کالعدم قرار دیا جائے تو پھر کلبھوشن یادیو کا ملٹری ٹرائل نہیں ہو سکے گا۔ یہ انہوں نے آج سوال اٹھائے، کیونکہ اب کلبھوشن یادیو کے پیچھے جو ہے وہ اس سے پیچھے چھپنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل پر جو ہے وہ تصدیق، اس پہ مہر تصدیق ثبت کی جا سکے اور اس کی اجازت مل جائے، اور اس کو بار بار کلبھوشن یادیو کا معاملہ اس کو لایا جا رہا ہے، جبکہ کلبھوشن یادیو غیر ملکی
था और सर्विंग फौजी था वो, ये बात जहन में रखिएगा। तो इसलिए 9 मई के जितने भी मुल्ज़िमान हैं वो सारे के सारे सिविलियन हैं, उनमें ना ही कोई गैर मुल्की है और ना ही कोई फ़ौजी है। जस्टिस जवाद ख्वाजा के वकील अहमद हुसैन ने ये कहा कि आर्टिकल 8(3)A अगर मेरे केस में मुहर्रिक है तो फिर कोई बुनियादी हुकूक नहीं रहेंगे। मेरी सदा यह है कि सिविलियंस मिलिट्री ट्रायल में नहीं आते। मैं पूरे आर्मी एक्ट को बिल्कुल नहीं चैलेंज कर रहा। जस्टिस मुनीब ने भी अपने फैसले में इस चीज़ का हवाला दिया है। जस्टिस मुसरत हलाली ने कहा कि गुज़श्ता रोज़ हमें कायल किया गया कि मिलिट्री ट्रायल फेयर ट्रायल होता है। अब ये जब उन्होंने एज्यूम किया तो सरदार लतीफ़ खोसा अपनी सीट पर बैठे थे, वो उठे और आकर जवाब देना चाहते थे तो उन्हें रोका जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने। उन्होंने कहा जी कि आप सीनियर हैं, आप ऐसा ना कीजिए, क्योंकि लतीफ़ खोसा साहब बार बार अगर कोई गलत बात की जाती है तो उसको टोकते हैं और वो बताते हैं कि उनकी बात वकला की बात से गलत मतलब लिया जा रहा है और गलत मफरूज़ा कायम किया जा रहा है। अहमद हुसैन ने यह भी कहा कि जी 8(3)A की बुनियाद पर आप नहीं देख सकते ये सारे का सारा मामला। और जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि कोई ऐसा राइट जो कांस्टेंट हो वो चैलेंज हो सकता है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि 21D 1967 में ऐड हुआ, 1952 से आज तक ये एक्ट चल रहा है। FB अली केस में भी तनाज़ा हुआ था कि ये भी हो सकता है, वो भी हो सकता है। आजकल हम उसमें भी आ गए हैं कि कोई सियासी जमात इस तरह की हरकत करे तो क्या होना चाहिए। गुज़श्ता रोज़ मैंने मेहरान बेस और मुख्तलिफ वाक़यात का जिक्र किया था। क्या एयर बेसिस पर हमला करने पर आर्मी एक्ट का इत्तलाक होता है? जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने दोबारा आज सवाल पूछा और जस्टिस मुसरत हलाली ने 16 दिसंबर APS और 9 मई के मामलात में पूछा कि इनमें क्या फ़र्क है। तो अहमद हुसैन ने कहा कि आर्मी पब्लिक स्कूल पर दहशतगर्दी का हमला हुआ, APS वाक़े के बाद 21वीं तरमीम की गई, फिर इन मुल्ज़मान के ट्रायल हुए थे और वो भी महदूद मुद्दत के लिए बाकायदा तरमीम करके इजाज़त दी गई थी, बहुत ज़्यादा शराइत लगाने के बाद। हमारा मुकदमा आइन से बाहर नहीं है। 9 मई वालों का ट्रायल हो लेकिन मिलिट्री नहीं। जस्टिस अमीन खान ने कहा कि इसमें कोई दूसरी राय नहीं कि आइन से मुनाफी कानून बरकरार नहीं रह सकता। साबिक चीफ जस्टिस जवाद ख्वाजा के वकील ने यह कहा कि 9 मई पर अफवाज पाकिस्तान का एलामिया का तस्करा किया। उन्होंने कहा कि जब 9 मई के बाद 15 मई को कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का बाकायदा एलामिया आ जाता है और उसमें उस पर दुख का इजहार किया जाता है और फिर ये कहा जाता है कि हमारे पास तमाम शवाहिद मौजूद हैं, तो उन्होंने कहा कि कोर कमांडर इजलास के एलामिये के बाद मिलिट्री ट्रायल में फेयर ट्रायल कैसे मिल सकता है और एक जूनियर अफसर कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के एलामिये के खिलाफ कैसे जा सकता है। इसलिए जो खुद मुतासरा फर्द शफाफ ट्रायल नहीं दे सकता, क्योंकि वो तो खुद मुद्दई बन गए। जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया है वो तो खुद बता रहा है कि वो मुद्दई बन गए और उन्होंने खुद ही मुंसिफ भी बन गए। ये कैसे मुमकिन है कि वो तहकीकात भी खुद करें, वो मुद्दई भी खुद बने और मुंसिफ भी खुद बने और सजाएं भी खुद सुनाएं, प्रोसिक्यूटर भी खुद हों? ये मुमकिन नहीं है। जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा कि भारतीय जासूस कुलभूषण यादव की मिसाल मौजूद है जिसमें सिर्फ फ़ौज पाकिस्तान ही मुतासर नहीं। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने पूछा कि आर्मी एक्ट की शिट 2D1 कलम करा देने से कुलभूषण यादव केस में मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकेगा, तो ख्वाजा अहमद हुसैन ने कहा कि अदालती फैसले में कुलभूषण यादव पर बात नहीं की गई। लेकिन फिर उनसे पूछा गया कि नहीं, ये बताएं कि कुलभूषण यादव का ट्रायल, क्योंकि अब कुलभूषण यादव गैर मुल्की और गैर मुल्की इंटेलिजेंस का अफसर और वो एक पूरे का पूरा नेटवर्क चला रहा था, पाकिस्तान की जड़ें खोखली कर रहा था। बार बार कुलभूषण यादव केस को 9 मई के ट्रायल से जोड़ा जा रहा है और जवाब पैदा किया जा रहा है कि कहीं ना कहीं से रास्ता निकले। तो जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब ने
پھر پوچھا کہ جناب یہ بتائیں کہ اس کا ٹرائل کیسے ہوگا، ملک دشمن جاسوس کا ٹرائل انسداد دہشت گردی عدالت میں ہوگا؟ تو پھر احمد حسین نے یہ جواب دیا کہ جی ہاں بالکل، انہوں نے دہشت گردی کی عدالت میں خواجہ احمد حسین نے کہا کہ اس کا ٹرائل ہوگا۔ تو جسٹس حسن اظہر رضوی نے مسکراتے ہوئے جواب دیا کہ اچھا جی۔ تو اس طرح جسٹس امین نے کہا کہ عجیب بات ہے کہ قانون کی شک کالعدم بھی قرار دی جائے اور کہا جائے کہ اسپیشل ریمیڈی والوں کو استثناء حاصل ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے استفسار کیا کہ مستقبل میں کیا افواج پاکستان آرمی ایکٹ کا سیکشن 21D استعمال کر سکتی ہے؟ وکیل خواجہ حسین نے کہا کہ مستقبل میں 21D کا استعمال نہیں ہو سکے گا، اور جسٹس حسن اظہر رضوی نے یہ کہا کہ اتنے جوان شہید ہو گئے، حملہ آور سیولینز ہوتے ہیں، آپ کے مطابق سیولینز کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں نہیں انسداد دہشت گردی میں ہونا چاہیے۔ 21D کے قلعدم ہونے پر ملزمان کا ٹرائل کیسے ہوگا؟ اس وقت ملک کے 2.5 صوبے دہشت گردی کی لپیٹ میں ہیں، ملک میں مکتی باہنی کی تحریک نہیں، حملہ آور سیولینز ہی ہیں، دہشت گردی روکنا انتظامیہ کا کام ہے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے یہ بات کہی، اور انہوں نے کہا کہ ملک میں دہشت گردی کا میں خود شکار ہوا ہوں، ہمارے ججز کا قافلہ جا رہا تھا اور 5 منٹ قبل جو ہے دھماکہ ہوا، اور اگر یہ ہم 5 منٹ پہلے پہنچ جاتے، بعد میں جاتے تو یہ کام ہو جانا تھا اور 6 ججز نہیں ہونے تھے۔ اور انہوں نے کہا کہ شواہد کے بغیر کسی کو سزا نہیں دی جا سکتی۔ پھر کہتے ہیں کہ پاکستان کی عدلیہ 130ویں نمبر پر ہے۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا کہ انسداد دہشت گردی عدالت ہو یا کوئی بھی عدالت، بہتری کے لیے اصلاحات ضروری ہوتی ہیں، یہاں کوئی گواہی دینے نہیں آتا۔ اور یہ بھی بات کی گئی جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ 21ویں آئینی ترمیم 4 سال کے لیے ہوئی، جس کے تحت خصوصی عدالتیں بنی۔ 21ویں ترمیم کا کوئی فائدہ ہوا؟ عدالت نے فوجی عدالتوں میں شہریوں کے ٹرائل سے متعلق کیس کی سماعت پھر 3 فروری تک کی ملتوی کر دی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے جی، دلائل جاری ہیں۔ تو بہرحال اصل مسئلہ یہی ہے کہ قانون اجازت نہیں دیتا، آئین اجازت نہیں دیتا، جمہوریت اجازت نہیں دیتی، انٹرنیشنل لاز اجازت نہیں دیتے، لیکن ہم بضد ہیں کہ ہم نے پاکستان اسی طرح چلانا ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔